अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप सबको वेलकम है एक्सीलेंस ऑनलाइन लर्निंग स्कूल में। अपनी नोटबुक्स निकाल लें और तवज्जो से सुनें, क्योंकि आज हम एक बहुत ही अहम सबक पढ़ने जा रहे हैं। ये एक ऐसा तशरीही सेशन है जो ख़ास तौर पर आपके बोर्ड इम्तिहानात की ज़बरदस्त तैयारी के लिए डिज़ाइन किया गया है। आज हम उर्दू के अजीम रोमानवी शायर अख्तर शिरानी की एक बहुत ही मशहूर और सच कहूँ तो सीधा दिल में उतर जाने वाली नज़्म ओ देश से आने वाले बता का तफसीली और गहरा जायजा लेंगे। आज के इस सेशन के अहम मराहिल क्या होंगे, बस जल्दी से देख लेते हैं। हम तारुफ और तदरीसी मकासद से बात शुरू करेंगे, फिर नज़्म की बाकायदा रवानी से पढ़ाई होगी। उसके बाद हम तशरीह और तनकीदी जायजा लेंगे, फ़लसफ़ा समझेंगे और आखिर में इम्तिहानी तर्ज के सवालात को डिस्कस करेंगे। और बच्चों, अगर आपने इस किताब के पिछले असबाक नहीं देखे तो अभी हमारे चैनल पर जाएं और वो लाजमी देखें, ताकि आपको ये सबक मुकम्मल समझ आए। तो स्टूडेंट्स, ये आपकी 11वीं जमात की उर्दू की दरसी किताब का सबक नंबर 14 है। देखें, ये कोई आम सी नज़म नहीं है, बल्कि इम्तिहानी नुक्ता नज़र से, चाहे वो सियाको सबाक का सवाल हो या तशरीह का, ये बोर्ड के पेपर्स का एक इंतहाई अहम, बल्कि यूं कह लें कि एक लाजमी हिस्सा है। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि अपनी पूरी तवज्जो मेरी आवाज़ और इन तसव्वुरात पर मरकूज़ रखें। तो चलिए, सबसे पहले बढ़ते हैं इस नज़म के तारुफ और तदरीसी मकासद की जानिब। बाकायदा आगाज़ करते हैं और ज़रा ये समझते हैं कि निसाब बनाने वालों ने आखिर ये नज़्म आपकी किताब में शामिल ही क्यों की, इसका मकसद क्या है। देखें, इसके बुनियादी मकासद में सबसे पहले तो आपको अख्तर शिरानी की शख्सियत और उनके इस कमाल के फ़न से मुतारिफ़ कराना है। अख्तर शिरानी उर्दू अदब में रोमानवी तहरीक का एक बहुत बड़ा नाम है। इसके अलावा यकीनन आपके अंदर अपने वतन की मोहब्बत का जज्बा यानी जज्बा हुब्बुल वतनी बेदार करना है। और हाँ, हम रट्टा नहीं लगाएंगे, बल्कि आपकी तनकीदी सलाहियतों को निखारेंगे और देखेंगे कि उर्दू अदब में ये रोमानवी तहरीक दरअसल है क्या। अब हम हिस्सा दोम यानी नज़्म की बाकायदा पढ़ाई की तरफ चलते हैं। स्टूडेंट्स, एक बात हमेशा याद रखिएगा, शायरी महज चंद अल्फाज को जोड़ने का नाम नहीं होती। इसमें एक ख़ास रिदम, एक वज़न और सबसे बढ़कर एक एहसास होता है। मैं जब इन अशार को पढ़ूंगा तो आपने इन अल्फाज के अंदर छुपे हुए उस दर्द को महसूस करना है। शायर अख्तर शिरानी दियारे गैर में बैठे और अपने वतन की याद में किस तरह तड़प रहे हैं, वो एक मुसाफिर से जो वतन से आया है पूछते हैं। ओ देश से आने वाले बता किस हाल में है याराने वतन, आवारा गुर्बत को भी सुना किस रंग में है कीनाने वतन, वो बाग़े वतन फिरदौसे वतन, वो सर्वे वतन रेहाने वतन, ओ देश से आने वाले बता। इन इब्तिदाई मिसरों में जो एक अजीब सी बेकरारी है ना, वो सीधी दिल पर जाकर लगती है। फिर वो अपनी चश्मे तसव्वुर से अपने वतन के उन खूबसूरत मनाजिर को याद करते हैं और कहते हैं, क्या अब भी वहाँ के बागों में मस्ताना हवाएं आती हैं? क्या अब भी वहाँ के पर्वत पर घुंघोर घटाएं छाती हैं? क्या अब भी वहाँ की बरखाएं वैसे ही दिलों को भाती हैं? ओ देश से आने वाले बता। ज़रा गौर करें कि शायर ने किस तरह अपने वतन की फितरत को एक निहायत ही रोमानवी और दिलफ्रेब अंदाज में पेश किया है। वो ठंडी हवाएं, वो ऊंचे पहाड़ और वो गहरी काली घटाएं। और फिर ये नज़्म अपने जज्बाती उरूज पर पहुंच जाती है, जहां बात सिर्फ मनाजिर और फितरत से निकलकर सीधी इंसानों और रिश्तों तक आ जाती है। क्या अब भी किसी के सीने में बाकी है हमारी चाह बता? क्या याद हमें भी करता है अब यारों में कोई? आह बता, ओ देश से आने वाले बता, अल्लाह बता, लिल्लाह बता, ओ देश से आने वाले बता। यहाँ शायर की वो शदीद तड़प, वो एक इल्तिजा नुमाया है, जहाँ वो बस ये जानना चाहता है कि क्या उसे उसके अपने ही वतन में फरामोश तो नहीं कर दिया गया। अब आते हैं तशरीह और उसके तनकीदी जायजे की तरफ। ये हिस्सा आपके इम्तिहानात के लिए बहुत अहम है। अशार की इस खूबसूरत और दर्द भरी रवानी को महसूस करने के बाद अब हम इसके तनकीदी जायजे में उतरते हैं। बतौर एक मैच्योर तालिब इल्म आपके लिए सिर्फ अल्फाज का ऊपर ऊपर से मतलब जान लेना काफ़ी नहीं है। तशरीह से पहले इन चंद मुश्किल अल्फाज को देख लेते हैं। पर्वत यानी पहाड़ और घुंघोर घटाएं, जिसका मतलब है काली घनी बारिश की बदलियाँ। ये तो आसान है, लेकिन स्टूडेंट्स, यहाँ सबसे अहम लफ्ज़ है किनाने वतन। दरअसल किनान वो इलाका है जहां हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बिछड़े हुए बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की याद में रोया करते थे। अब देखें शायर का कमाल, उसने अपने वतन को किनान कहकर ये वाज़े कर दिया है कि उसका वतन उसके लिए कोई आम जगह नहीं, बल्कि एक ऐसी महबूब चीज़ है जिसकी जुदाई में वो बिल्कुल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की तरह गिरियाजारी कर रहा है। अब यहाँ ज़रा रुकिए और दिमाग पर जोर दीजिए। स्टूडेंट्स,
آپ کے خیال میں مصنف اس نقطے سے کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ جو وہ بار بار کہتا ہے نا کہ او دیس سے آنے والے بتا، یہ تکرار محض کوئی قافیہ ردیف پورا کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ ہجرت کے اس شدید، اس گہرے نفسیاتی کرب کو ظاہر کر رہی ہے جہاں انسان کا جسم تو دیار غیر میں ہوتا ہے، کسی اور ملک میں، مگر اس کی روح اپنے وطن کی اسی مٹی میں ہی اٹکی رہتی ہے۔ ایک اور بڑی کمال کی بات دیکھیں، اختر شیرانی نے خود کو آوارہ غربت کہا ہے، یعنی ایک ایسا مسافر جو پردیس میں بس مارا پھر رہا ہو۔ شاعر نے بہت ہی زبردست مہارت کے ساتھ اپنے اس پردیس کے دکھ اور تنہائی کا موازنہ وطن کے ان سرسبز باغات، چاندنی راتوں اور دریا کے کناروں سے کیا ہے۔ وہ بار بار پوچھتا ہے کہ کیا اب بھی میرے دوست شام کو اس دریا کے کنارے جاتے ہیں؟ یہی وہ منظر کشی ہے جو اختر شیرانی کو اردو ادب کا ایک کمال کا رومانوی شاعر بناتی ہے۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ سیدھا فطرت کے مناظر کو انسان کے اندرونی جذبات کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں۔ اب ذرا بات کرتے ہیں اس نظم کے مرکزی خیال اور اس کے پیچھے چھپے ہوئے فلسفے کی۔ اب جبکہ ہم نے اشعار کی تمام باریکیوں کو بہت اچھے سے سمجھ لیا ہے، آئیے ذرا پیچھے ہٹتے ہیں اور اس نظم کا ایک وسیع تر منظرنامہ دیکھتے ہیں۔ اس کا نچوڑ کیا ہے؟ اگر آپ سے بورڈ کے امتحان میں اس کا مرکزی خیال پوچھا جائے تو آپ نے بالکل ان 4 نکات کو اپنی بنیاد بنانا ہے۔ پہلا، وطن سے ایک بے پناہ خالص محبت جو ہر انسان کی فطرت میں شامل ہوتی ہے۔ دوسرا، ہجرت اور اپنوں سے دوری کا وہ درد جو انسان کو اندر سے تنہا کر دیتا ہے۔ تیسرا، فطرت کے مناظر کے ساتھ ایک گہرا رومانوی لگاؤ۔ اور چوتھا، بھولی ہوئی دوستیوں اور ان پرانی یادوں کی تڑپ۔ دراصل یہ نظم ہمیں یہ فلسفہ سکھاتی ہے کہ انسان چاہے دنیا کی کتنی ہی ترقی کیوں نہ کر لے، کتنے ہی پیسے کیوں نہ کما لے، اپنی جڑوں، اپنے وطن اور اپنے رشتوں کے بغیر وہ ہمیشہ ادھورا ہی رہتا ہے۔ اب چلتے ہیں اپنے سیشن کے اس حصے کی طرف جو براہ راست آپ کے پیپر سے متعلق ہے، یعنی امتحانی طرز کے سوالات۔ اسٹوڈنٹس، یہ اس سیشن کا سب سے عملی حصہ ہے۔ ہم دیکھیں گے کہ امتحانی پرچے میں سوالات کو ہینڈل کیسے کرنا ہے۔ امتحانات میں آپ کے سب سے زیادہ نمبر کٹنے والی جگہ پتہ ہے کون سی ہے؟ جی ہاں، سیاق و سباق کی تشریح۔ اسے حل کرنے کا ایک پروفیشنل طریقہ ہے۔ سب سے پہلے نہایت خوشخطی سے شاعر کا نام یعنی اختر شیرانی اور نظم کا نام لکھیں۔ پھر ایک بہت ہی مختصر مگر جامع پیراگراف میں اس پردیس کے دکھ اور وطن کی یاد کو بیان کریں جو پوری نظم پر حاوی ہے، اور اس کے بعد جو مخصوص بند آپ کو پیپر میں دیا گیا ہے اس کے اندر موجود فطرت کے عناصر اور شاعر کی التجا کی تشریح کریں۔ اگر آپ یہ ترتیب فالو کریں گے نا تو ممتحن یقیناً آپ کو بہترین نمبر دے گا۔ میں نے آپ کی آسانی کے لیے امتحانی سوالات کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ ایک طرف ہیں تصوراتی سوالات جو براہ راست آپ کے پڑھے ہوئے متن سے آتے ہیں، جیسے کہ کینان وطن سے کیا مراد ہے، اور دوسری طرف ہیں تشریحی اور تنقیدی سوالات جو ذرا اعلیٰ درجے کے ہیں، جو آپ کا دماغ چیک کرتے ہیں، جیسے نظم میں رومانوی تحریک کے عناصر پر بحث کریں۔ آپ کو ان دونوں طرح کے سوالات کی زبردست تیاری کرنی ہے۔ یاد رکھیں، آپ کی تنقیدی صلاحیت تبھی کھل کر سامنے آئے گی جب آپ محض رٹا لگانے کے بجائے شاعر کی نفسیات کو سمجھ کر جواب لکھیں گے۔ ہماری تشریح تو مکمل ہو گئی، مگر میں آپ کے ذہنوں میں ایک سوال چھوڑ کر جانا چاہتا ہوں۔ کیا آپ اس نظریے سے اتفاق کرتے ہیں؟ آج کے اس دور میں جہاں ہم سب بہتر مستقبل کی تلاش میں بیرون ملک جانے کی خواہش رکھتے ہیں، کیا یہ وطن کی یاد کا کرب، یہ درد آج کے دور کے تارکین وطن یعنی اوورسیز پاکستانیوں پر بھی ویسے ہی لاگو ہوتا ہے جیسے اختر شیرانی پر ہوا تھا؟ اس پر ضرور غور کیجیے گا۔ اسٹوڈنٹس، اس سبق کے نکات کو اپنی تحریر میں ڈھالنے کی کوشش کریں تاکہ امتحانی تیاری بہتر ہو سکے، اور ہاں، اپنے سلیبس کی بہترین تیاری کے لیے ہمارے مزید تعلیمی سیشنز جیسے حمد، نعت اور مکاتیب غالب بھی ضرور دیکھیں۔ اگر آپ کو یہ سبق پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو سکے، اور سب سے اہم بات، برائے کرم ہمارے اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کوئی بھی اہم سبق مس نہ کریں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔